औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तुलबा। आइए बेटा, आज हम उर्दू की दरसी किताब से हिस्सा अफ़सानवी अदब से अफ़साना पढ़ेंगे जिसका नाम है बूढ़ी काकी। बेटा, ये सबक सफ़र नंबर 58 पर मौजूद है और इस सबक के मुसन्निफ़ हैं मुंशी प्रेमचंद। आइए बेटा, पहले मैं आपको अफ़साने की तारीफ़ बताती हूँ कि अफ़साना किसे कहते हैं। प्यारे बच्चों, अफ़साना जिसे शॉर्ट स्टोरी भी कहा जाता है, इससे मुराद नस्र में एक मुख्तसर सादा क़िस्सा है जिसमें ज़िंदगी के एक पहलू को बेनकाब किया गया हो। उर्दू में मुख्तसर अफ़साना अंग्रेज़ी ज़बान और अदब के वसीले से आया। आइए अब अफ़साने की तारीफ़ के बाद हम नावल की तारीफ़ भी देख लेते हैं, क्योंकि बेटा अफ़साने की तारीफ़ के साथ साथ आपको नावल की तारीफ़ समझना भी बहुत ज़रूरी है ताकि आप अफ़साना और नावल में फ़र्क महसूस कर सकें। बेटा, नावल सादा ज़बान में ऐसी कहानी को कहते हैं जिसमें इंसानी ज़िंदगी के मामूली और रोज़ाना पेश आने वाले वाक़यात को दिलचस्प अंदाज में तहरीर किया जाता है। प्लॉट, मंजर निगारी, किरदार निगारी इसके बुनियादी अनासिर हैं। ओके स्टूडेंट्स, अफ़साना और नावल की तारीफ़ के बाद हम मुसन्निफ़ के तारुफ़ की तरफ आते हैं। आइए मुसन्निफ़ का तारुफ़ देखते हैं। इस सबक के मुसन्निफ़ कौन हैं? मुंशी प्रेमचंद। जी बेटा, इनकी विलादत हुई 1880 में और इनकी वफ़ात हुई 1936 में। बेटा, आपका असल नाम धमपत राय था। ज़िला बनारस के एक गांव में पैदा हुए। इनके वालिद मुंशी अजाइब लाल डाक खाने में क्लर्क थे। प्रेमचंद ने एक मौलवी साहब से फ़ारसी और उर्दू की तालीम हासिल की, जबकि अंग्रेज़ी तालीम बनारस में हासिल की। तालीम से फ़ारिग होकर एक प्राइमरी स्कूल में मुंशी प्रेमचंद उस्ताद हो गए। 1908 में डिप्टी इंस्पेक्टर मदारिस हो गए। मुंशी प्रेमचंद की अदबी ज़िंदगी का आगाज़ 1901 से हुआ। आपने मुंशी दया नारायण नगम के रिसाले ज़माने में मज़ामीन लिखे, फिर अफ़साना निगारी और नावल निगारी की तरफ तवज्जो दी। मुंशी प्रेमचंद ने गरीबों के हालात और वाक़यात को बेटा अपने अफ़सानों और नावलों का मौजू बनाया। प्रेमचंद का शुमार उर्दू के अव्वलीन अफ़साना निगारों में होता है। बेटा, सोज़े वतन, वारदात, बेवा, बाज़ारे हुस्न, ज़ादे राह, नरमला, मैदान अमल, गहुदान, प्रेम बत्तीसी, प्रेम पच्चीसी, प्रेम चालीसी और चौगाने हस्ती इनकी मशहूर तसानीफ़ हैं। बेटा, उन्होंने कुल 29 नावल लिखे। ओके बेटा, ये था मुंशी प्रेमचंद का तारुफ। आइए अब इस सबक के अल्फाज मायनों की तरफ चलते हैं। उबल पड़ना, गुस्से का इजहार करना, इश्तिहा, भूख, आँच ना आना, नुकसान से महफूज रखना, आग का कुंड, आग का गढ़ा, भंडारा, बावर्ची खाना, बसोरना, रोनी शक्ल बनाना, बेज़बान, शिकायत ना करने वाला, भस्म हो जाना, ख़त्म होना या फ़ना होना, भाट, गाना गाने वाले, तिलक, हिंदुओं में टीका लगाने की रस्म जो बेटे को गद्दी नशी कराने के लिए अंजाम देते हैं, ठंडाई, गर्मी दूर करने वाली दवा, ठूंसना, बेतहाशा खाना, जमे गफ़ीर, भीड़, रश, चश्मे ख़याल, तसव्वुर, छाती पर सवार होना, चढ़ाई कर देना। बेटा, ये एक मुहावरा भी है। दाग दे जाना, दुख दे जाना, दुर्गत, बुरी हालत, रूखा दाना, मामूली ग़िज़ा, रवां, रुआं, जिस्म के ऊपर का बारीक बाल, रिक़त आमेज़, दुख भरा, रुग़बत, चाहत, ख्वाहिश, सरासीमगी, डर, खौफ, सब्ज़ बाग, धोखा फ़रेब देना, फ़ातिरुल अक़ल, पागल, कलेजा सुन होना, शदीद सदमा होना, खलना, बुरा लगना, कढ़ाई का इसमें मुकब्बर, लज्जत आमेज़, लज्जत भरी जिसमें लज्जत हो यानी कि। ओके बेटा, आइए
اس کا مرکزی خیال دیکھتے ہیں کہ مصنف نے کس مرکز یعنی کہ کس نقطے کو اس سبق کا مرکز بنایا ہے۔ بیٹا اس سبق کے مصنف اردو کے پہلے افسانہ نگار منشی پریم چند ہیں۔ اس سبق کا مرکزی خیال یہ ہے کہ انسان مختلف جذبات و احساسات کا بیٹا مجموعہ ہے۔ بیٹا کبھی وہ لالچ میں آ کر یا کبھی غصے سے مغلوب ہو کر یا کسی نفرت کی بنا پر کسی سے زیادتی کر بیٹھتا ہے۔ کبھی وہ نمود و نمائش کے ذریعے جھوٹی خوشی حاصل کرتا ہے، لیکن وقت کا کوئی لمحہ یا چھوٹا سا واقعہ اس کے جذبات کی دنیا میں ہلچل مچا کر اسے ندامت سے دوچار کر دیتا ہے۔ اور بیٹا انسان کو اپنی زیادتی کی تلافی کے ساتھ ساتھ سچی خوشی کے حصول کا موقع فراہم کرتا ہے۔ اچھے لوگ وہی ہوتے ہیں جو رشتوں کا احترام کرتے ہیں، اپنی غلطی کو تسلیم کرتے ہیں، اس پر شرمندہ ہوتے ہیں اور اس کی تلافی کی کوشش کرتے ہیں۔ اوکے بیٹا، آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے اس کا مرکز کیا ہے، اس کا مرکزی خیال؟ بیٹا ایک بوڑھی کاکی ہیں جو نہایت بوڑھی ہیں، بزرگ ہیں، ٹھیک ہے؟ ان کے ہاتھ، پیر، بینائی سب حساسیات جواب دے چکی ہیں، یعنی کہ ان کے اندر اتنی طاقت نہیں ہے سوائے ذائقے کی حس کے، یعنی کہ صرف ان کا ذائقہ باقی ہے کہ ان کو جو وہ کھاتی ہیں اس کا ذائقہ محسوس کرتی ہیں، ٹھیک ہے؟ یعنی کہ کوئی چیز اچھی ہے تو وہ انہیں اچھی لگ رہی ہے، ان کا اسے کھانے کا بار بار جی چاہ رہا ہے۔ وہ بیٹا ایک کوٹھری میں زمین پر پڑی رہتی ہیں، جب کھانا نہ ملے انہیں یا کوئی بات ان کی مرضی کے خلاف ہو تو بلند آواز میں رونے لگتی ہیں۔ ان کے شوہر اور 7 جوان بچوں کا انتقال ہو چکا ہے، اب ایک بھتیجے کے سوا ان کا دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ ان کے بھتیجے جس کا نام کیا ہے؟ بدرام۔ بدرام نے انہیں سبز باغ دکھائے، یعنی کہ ان کو دھوکہ دیا، فریب سے ان کی ساری جائیداد اپنے نام لکھوا لی، جس کی سالانہ آمدنی بیٹا بہت تھی، لیکن اس کے باوجود بدرام نے انہیں دھوکہ دیا اور ان کی ساری جائیداد اپنے نام لکھوا لی۔ اب بوڑھی کاکی کو پیٹ بھر کھانے کو بھی نہیں دیتے تھے وہ لوگ۔ بدرام نیک طبیعت انسان ہے مگر بہت کنجوس ہے۔ اس کی بیوی روپا طبیعت کی تیز ہے، یعنی کہ اس کی طبیعت میں بہت چالاکی ہے، مگر پھر بھی وہ خدا سے ڈرتی ہے۔ سارے گھر میں بدرام کی چھوٹی لڑکی جس کا نام ہے لاڈلی، کاکی سے بس صرف وہی محبت کرتی ہے۔ ایک دن بدرام کے بیٹے سکھ رام کا تلک تھا۔ تلک میں نے آپ کو معنوں میں بتایا تھا بیٹا، تلک کا کیا مطلب ہے؟ تو گھر میں اس تقریب میں، تلک کی تقریب میں مہمان آئے ہوئے ہیں اور پورا گھر مہمانوں سے بھرا ہوا ہے۔ روپا مہمانوں کی مہمان نوازی کر رہی ہے، آؤ بھگت کر رہی ہے۔ اپنی اندھیری کوٹری میں بوڑھی کاکی کو ایک دم پوریوں کی خوشبو آتی ہے۔ وہ کھانے کو بےتاب ہو جاتی ہیں کہ کہیں سے ان کو بھی وہ پوریاں کھانے کو مل جائیں۔ وہ ہاتھوں کے بل کھسکتی ہوئی، کیونکہ بیٹا ان کی ہاتھ پاؤں میں جان تو ہے نہیں، لہٰذا وہ اپنے ہاتھوں کے بل کھسکتی ہوئی بڑی مشکل سے کڑاہ کے پاس پہنچتی ہیں۔ کڑاہ کیا ہے بیٹا؟ جس میں پوریاں تلی جا رہی ہیں۔ بڑی مشکلوں سے وہ کڑاہ کے پاس جا پہنچتی ہیں جہاں پوریاں تلی جا رہی تھیں۔ بوڑھی کاکی کو کڑاہ کے پاس دیکھ کر روپا کو بہت غصہ آتا ہے اور وہ اپنے غصے پر قابو نہیں رکھ پاتی اور کاکی کو برا بھلا کہنے لگتی ہے۔ وہ واپس کوٹھری میں جانے کا کہتی ہے روپا بوڑھی کاکی سے کہ تم اپنی کوٹھری میں واپس چلے جاؤ، یہاں کیا کرنے آئی ہو؟ بوڑھی کاکی خاموشی سے رینگتی ہوئی واپس کوٹھری میں چلی جاتی ہیں۔ لاڈلی جھنجھلاتی ہے، جو بچی ہے نا، روپا کی جو بیٹی ہے، وہ جھنجھلاتی ہے کہ بوڑھی کاکی کو کیوں وہاں سے واپس بھیجا؟ تو لاڈلی جھنجھلا رہی تھی کہ یہ سب کاکی کو پوریاں کیوں نہیں کھانے دیتے۔ وہ اپنے حصے کی پوریاں نہیں کھاتی لاڈلی، بلکہ کیا کرتی ہے، چھپا کے رکھ دیتی ہے اور بوڑھی کاکی کے لیے
रात जब सब सो रहे थे तो लाडली पूरियां लेकर बूढ़ी काकी को दे देती है, मगर बूढ़ी काकी का पेट बेटा फिर भी नहीं भरता। वो पूरियों के छोटे छोटे रेज़े भी खा लेती है और उसके बावजूद वो भूखी होती हैं और लाडली से कहती हैं कि इस जगह मुझे ले जाए जहाँ मेहमानों ने बैठकर खाना खाया था, ताकि वो दस्तरखान से ही चुन चुन के वो रेज़े खा लें पूरियों के, ताकि उनका शायद इस तरह पेट भर जाए। लाडली काकी को वहाँ ले जाती है। काकी वहाँ बर्तनों और ज़मीन से पूरियों के बेटा टुकड़े उठा उठा कर खाने लगती है। रूपा की एकदम जो उसकी लाडली की अम्मी होती हैं उसकी आँख खुल जाती है। वो लाडली को तलाश करती हैं अपनी बेटी को कि मेरी बेटी कहाँ गई, और काकी को टुकड़े उठा कर खाते हुए देख लेती है। अब ये मंज़र देख के, ये सीन देखकर रूपा का कलेजा एकदम सुन्न हो जाता है, यानी इसको अपनी खुदगर्जी और बेइंसाफ़ी का एहसास होने लगता है और उसे दुख होने लगता है कि जिस काकी की जायदाद की आमदनी पर वो खा रहे हैं, ऐश कर रहे हैं, वो कितनी बेबस हैं बेचारी और बेकस हैं। बूढ़ी औरत है बेचारी, पेट भर खाने को भी मैं इनको नहीं देती। वो थाली में खाने की चीज़ें सजाकर रूपा बूढ़ी काकी के पास चली जाती है और काकी को खाने का कहकर कहती है कि मेरी ख़ताओं को माफ़ कर दो। काकी भी फिर इसको दिल से माफ़ कर देती है। बेटा ये इस तरह आपको सबक समझ में आया? ओके बेटा। आइए बेटा वजाहत के बाद जुमलों और नसर पारों की वजाहत समझ लेते हैं। बेटा मिसाल के तौर पर मैं आपको एक जुमला और एक नसर पारे की वजाहत करवाऊंगी, आपको एक एक और करने होंगे, ठीक है। वजाहत से पहले बेटा आप मुसन्निफ़ का तारुफ व सबक का हवाला ज़रूर देंगे। तो आइए बेटा जुमला देखते हैं। बुढ़ापा बचपन का दौरे सानी हुआ करता है। तो बेटा इसकी वजाहत हम इस तरीके से करेंगे कि मुंशी प्रेमचंद का तहरीर करदा ये जुमला एक बहुत बड़ी आफाकी सच्चाई है। इंसान का बचपन इसकी ज़िंदगी का खूबसूरत दौर होता है। बचपन में किरदार की चंद ख़ासियतें बच्चों में कसरत से नज़र आती हैं। बेटा बच्चों का यही किरदार और ख़ासियतें इन्हें मासूम बनाती हैं। देखा गया है कि जब इंसान ज़्यादा बूढ़ा हो जाए तो फिर बच्चे जैसा हो जाता है। वही बच्चों जैसी ज़िद, बच्चों की तरह जल्दी रूठना, जल्दी खुश होना, जल्दी नाराज़ होना और जल्दी ही मान जाना। शायद बुढ़ापा बचपन का दूसरा हिस्सा होता है। बचपन का दूसरा दौर जैसे जैसे उम्र ढलती है इंसान बच्चा बनता चला जाता है। अगर इंसान कभी किसी बीमारी या माजूरी के सबब बिस्तर पर पड़ जाए तो बिल्कुल एक नन्हे बच्चे की तरह हो जाता है जिसने अभी उठकर बैठना नहीं सीखा। इस इंसान की ज़रूरतें और ख्वाहिशात भी तकरीबन इन बच्चों जैसी हो जाती हैं। लिहाजा ये कहना कि बुढ़ापा बचपन का दूसरा दौर है बेटा गलत नहीं होगा। आइए अब एक नसर पारा देखते हैं। मैं नसर पारा पढ़ती हूँ। ऐसे पेट में आग लगे, पेट है कि आग का कुंड है। कोठरी में बैठे क्या दम घुटता था, अभी मेहमानों ने नहीं खाया, तब तक सब्र ना हो सका, आकर छाती पर सवार हो गईं। गाँव देखेगा तो क्या कहेगा कि बुढ़िया भर पेट खाने को नहीं पाती, तभी तो इस तरह बौखलाए फिरती है। इस ख्याल से इसका गुस्सा और भी तेज़ हो गया। नाम बेचने पर लगी है, नाक कटवा कर दम लेगी। इतना ठूंसती है न जाने कहाँ भस्म हो जाता है। भला चाहती हो तो जाकर कोठरी में बैठो, जब घर के लोग लगेंगे तो तुम्हें भी मिलेगा। बेटा ये क्या है? ये नसर पारा है। आइए अब इसकी तशरीह समझते हैं। बेटा ये नसर पारा मुंशी प्रेमचंद का शाहकार है। इसमें वो इस ज़माने की ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं। ये फ़िक्रे वो रूपा की ज़बान से अदा करवा रहे हैं
جب وہ بوڑھی کاکی کو پوریوں کے کڑھا کے قریب بیٹھے دیکھتی ہے، وہ بھوکی اور بے بس بوڑھی کاکی کو ان الفاظ میں برا بھلا کہتی ہے۔ وہ بوڑھی کاکی سے کہتی ہے کہ تیرے پیٹ میں آگ لگے، ہر وقت کھاتی رہتی ہے، تیرا پیٹ آگ کا گڑھا ہے، تو کوٹھڑی میں کیوں نہیں بیٹھی؟ کیا وہاں تیرا سانس بند ہو رہا تھا؟ ابھی مہمانوں نے کھانا نہیں کھایا اور تو پوریاں کھانے چلی آئی، تجھ سے صبر نہ ہو سکا؟ ہمیں تنگ کرنے ہماری چھاتی پر سوار ہو گئی۔ اگر کوئی دیکھ لے گا تو یہی کہے گا کہ ہم لوگ بوڑھی عورت کو کھانے کو نہیں دیتے، تبھی یہ بھوکی بوکھلائی پھرتی ہے، تو ہمیں ذلیل کروا کر رہے گی، ہماری ناک کٹ جائے گی، اتنا تو کھاتی ہے سارا کہاں چلا جاتا ہے؟ خیریت اسی میں ہے کہ چپ چاپ کوٹھڑی میں چلی جا، جب گھر والوں کو ملے گا تو تجھے بھی کھانے کو مل جائے گا۔ بیٹا یہ تھی اس نثر پارے کی تشریح، ٹھیک ہے بیٹا؟ اوکے بیٹا، آئیے اب اس سبق کی مشق دیکھتے ہیں جو پیج نمبر 64 پر موجود ہے، جس میں سوال نمبر 1، 2، 3، 4، 5، 6 اور 7۔ بیٹا ان تمام سوالات کے جوابات آپ کو PDF کے ذریعے مل جائیں گے، لہٰذا اب آپ اپنا تفویض کار، اپنا ہوم ورک سمجھ لیجئے، آپ نے کس طریقے سے کام کرنا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ آپ سب سے پہلے ٹائٹل پیج بنائیں گے، الفاظ معنی لکھیں گے، مرکزی خیال، جملوں کی وضاحت، نثر پارے کی وضاحت، تمام مشقی کام، خلاصہ، یہ تمام کام آپ اپنی کاپی میں کر کے اس سبق کو مکمل کریں گے۔ اوکے بیٹا، پھر ملاقات ہوگی نئے سبق کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔